अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दस्तक में मैं हूं आपका होस्ट मंसूर खान। नाज़रीन, आज 73वां जश्न आज़ादी यकीनन पूरे पाकिस्तान के लिए जो है वो बाइस मुसर्रत है और होना भी चाहिए। यकीनन ये आज़ादी का लफ्ज़ जो है वो कहना बहुत आसान है, लेकिन बिलखुसूस अगर पाकिस्तान की आज़ादी की बात कर ली जाए तो ये 73वां यौम आज़ादी जो है वो एक एक बड़ी जद्दोजहद के नतीजे में आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान का जो है वो वजूद में आया और इसके नतीजे में बेतहाशा कुर्बानियाँ जो है वो जो मुख्तलिफ एस्टीमेट हमारे सामने आते हैं, जिसमें जो है वो एक बड़ा जो प्रोमिनेंट फिगर है वो ये कि 2 मिलियन के करीब लोगों ने जो है वो अपनी जानें दी और जबकि 1.5 करोड़ के करीब लोग जो है उन्होंने पाकिस्तान के लिए जो है वो हिजरत की। तो ये कोई वो मामूली चीज़ नहीं थी कि जिसको जो है वो आम फहम अल्फाज में, बल्कि पाकिस्तान में या दानिश्वर जो है वो इसको कहते हैं कि वक्त की ज़रूरत के तहत जो है वो ये तकसीम अमल में आई थी। ये किसी भी पहलू से अगर देख लिया जाए तो ये इतनी बड़ी हिजरत या इतनी बड़ी जो जानों की कुर्बानी थी उसकी तारीख में शायद ही जो है वो मिसालें मिलती हैं। पाकिस्तान के 73 साल कैसे गुजरे, इसके क्या हालात रहे और उसके साथ साथ इसके जो मसाइल थे उसमें मुसलसल इजाफा होता गया, हमने अपना मुहासबा कब किया, ये वो बुनियादी सवाल हैं कि जिसकी बुनियादी तौर पर ज़रूरत है कि जिस पर बात करने की जो है वो होनी चाहिए। पाकिस्तान में बहुत सारे अहम पहलू हैं जिनसे जो है वो इज्तनाब किया जाता है। आज हम कोशिश करेंगे कि हम उन पहलुओं को उजागर करें कि जिस पर बात करने की ज़रूरत है, कैसे हम अपना मुहासबा कर सकते हैं, कैसे पाकिस्तान को कायद आज़म का पाकिस्तान बना के आगे लेके जाया जा सकता है। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तौसीफ, हमारे साथ होंगे, तजियाकार हैं, और उनके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर सैयद जाफ़र अहमद ने, डायरेक्टर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ हिस्टोरिकल एंड सोशल रिसर्च कराची के, और हमें ज्वाइन किया है नेशनल सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं ज़ाहिद हामिद साहब। सबसे पहले डॉक्टर तौसीफ, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये जो सूरत हाल रही 73 सालों की आपके सामने है पाकिस्तान में, मतलब हमने देखा पै दर पै जो है वो मसाइल के अंबार हैं। हम आज तक एक कौम नहीं बन सके। बेहतरी की कोई तवक्का जो है उम्मीद तो की जा सकती है, कोई ऐसी तवक्का नहीं रखी जा सकती हालात देखते हुए। देखिए, पाकिस्तान की दो बड़ी अहम खसूसियात हैं। एक तो ये कि पाकिस्तान जमहूरियत के ज़रिए बना था, वोट के ज़रिए बना था। दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नज़र नहीं आता चंद एक के अलावा जो जमहूरियत के ज़रिए बने हो। बदकिस्मती यह है कि पाकिस्तान में जमहूरियत को डेवलप होने नहीं दिया गया और आधा हिस्सा हमारा फ़ौजी हुकूमतों में गुज़रा। तो वो जो जमहूरी अमल की मजबूती का, इर्तिक़ा का जो अमल था वो मुकम्मल नहीं हो पाया। उसके नतीजे में हमारे पास बहुत सारे मसाइल हुए। एक तो वजह यही रही कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इंतकाल हो गया, उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म लियाक़त अली ख़ान कत्ल कर दिए गए, ग़ुलाम मोहम्मद, चौधरी मोहम्मद अली, इस्कंदर मिर्ज़ा जो ब्यूरोक्रेट थे, और जनरल अयूब ख़ान जो कमांडर इन चीफ़ थे, उन्होंने निज़ाम हुकूमत को चलाना शुरू कर दिया। तो वो जो जमहूरियत की बुनियाद थी वो ख़त्म हो गई। उसका इस मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और आज भी जब ये तीसरी जमहूरी हुकूमत है 2008 के बाद, तो असल चैलेंज जो है वो जमहूरी इदारे के मुस्तहकम होने का है। अगर जमहूरी इदारा मुस्तहकम हो जाता भारत की तरह, तो पाकिस्तान भारत से ज़्यादा बड़ा तरक्की याफ्ता मुल्क होता। तो मैं समझता हूँ कि जो जमहूरियत का इदारा डेवलप नहीं हो पाया उसकी बहुत सारी वजूहत हैं, तो उसकी वजह से हम आज तक मसाइल का शिकार हैं। डॉक्टर सैयद जाफ़र साहब, थोड़ा सा इस पर रोशनी डालिए कि जमहूरियत डेवलप नहीं हो पाई, लेकिन ये इसको टोटली जो है वो हम देखते हैं कि ये मिलिट्री की तरफ डाल दिया जाता है, डिक्टेटरशिप की तरफ डाल दिया जाता है, लेकिन रूलिंग एलीट तो कोई और चीज़ है। इसमें तमाम तर मफाद परस्त आपको नजर आते हैं कि जो बुनियादी तौर पर रूल कर रहे होते हैं उसमें मीडिया पर्सन्स भी होते हैं, मिलिट्री पर्सन्स भी होते हैं, उसमें सरमायादार भी हैं, उसमें सियासतदान भी अपना रोल प्ले करते हैं, तब कहीं जाके ये जो है वो डिक्टेटर जो है वो पनपता है। देखिए, ये उमूमी तबसरा कर देना काफ़ी नहीं है। मेरा ख्याल है कि आज के दिन का तकाजा है कि हम तारीख को तारीख के तौर पर समझने की कोशिश करें। मेरी गुजारिश ये है कि तारीखी एतबार से देखें तो 1947 में ये बात रोज़े रोशन की तरह आयान थी कि मुस्लिम लीग ने एक सियासी तरीके से आईनी जद्दोजहद के ज़रिए से पाकिस्तान बनाया था। दुनिया के और मुल्कों को देखिए, अलजायर अस्करी जद्दोजहद के नतीजे में आज़ाद हुआ। तुर्की को मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने आज़ाद कराया और वो फ़ौज के सरबराह थे। इंडोनेशिया में फ़ौजी और अस्करी फतूह के ज़रिए से वो मुल्क की आज़ादी मुमकिन हुई। पाकिस्तान एक वकील के दलाइल और कानूनी रास्ते से वजूद में आया तो बिल्कुल तय था कि पाकिस्तान के क़याम के बाद मुल्क की जो इदारा साजी होगी और जो रियासत साजी होगी
اس کے اندر پاکستان کے جو بنیادی سماجی اور حقائق ہیں ان کو پیش نظر رکھا جائے گا۔ قیام پاکستان کے وقت 4 صوبے تھے، مشرقی بنگال، پنجاب، سندھ اور سرحد۔ بلوچستان ابھی صوبہ نہیں بنا تھا۔ پاکستان میں 10 ریاستیں تھیں۔ سو ضروری تھا کہ جو پاکستان کی اصل بنیاد ہے وہ ان ریاستوں اور صوبوں کے اتفاق رائے سے وجود میں آتی اور ریاست سازی میں ان سب کی شراکت ہوتی۔ اور ریاست سازی میں شراکت کا مطلب یہ تھا کہ سیاسی اداروں میں سب کی نمائندگی مناسب طور پہ ہوتی، اپنی اپنی آبادی کے مطابق نمائندگی ہوتی، اور ملک کی اقتصادیات کے اندر ان سب کی شراکت ہوتی۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس کے برعکس پہلے بیوروکریسی نے اقتدار پہ قبضہ کیا، اور 1951 میں جب جنرل ایوب خان فوج کے کمانڈر ان چیف بنے تو وہ بیوروکریسی کے حلیف بنے، اور اس کے بعد جو پاکستان میں اگلے 10-12 سال ہیں، گویا یہ سمجھیے کہ 1951 سے لے کے 1958 تک کے 8 سال، یہ پاکستان میں 2 حکومتیں تھیں۔ ایک حکومت نظر آنے والی حکومت تھی، جس کے اندر کبھی خواجہ ناظم الدین وزیر اعظم ہوتے تھے، کبھی محمد علی بوگرا ہوتے تھے، کبھی سہروردی ہوتے تھے، لیکن ایک پس پردہ حکومت تھی جو بیوروکریسی اور فوج چلا رہی تھی، اور اس حکومت میں چودھری محمد علی، غلام محمد، اسکندر مرزا، اکرام اللہ، زاہد حسین، ایوب خان، یہ لوگ شامل تھے۔ انہوں نے پاکستان کی اصل پالیسیز بنائی، داخلی بھی، معاشی بھی، اور یہ وہ افراد اور ادارے تھے جو پاکستان کو امریکہ کے حلقے اثر میں لے کے گئے، اور انہوں نے امریکہ سے درخواستیں کی کہ ہمارے سر پہ ہاتھ رکھیے، اور ایوب خان نے امریکہ میں پینٹاگن میں جا کے یہ دلائل دیے کہ پاکستان میں اگر انتخابات کے نتیجے میں منتخب حکومت وجود میں آئی، اور ان انتخابات کی تاریخ بھی اعلان ہو گئی تھی کہ فروری 59 میں انتخابات ہونے تھے، لیکن یہ کہ ایوب خان نے 1958 میں اپریل مارچ میں امریکہ میں جا کے یہ کہا کہ پاکستان میں اگر جمہوریت آ گئی تو پاکستان ڈی اسٹیبلائز ہو جائے گا اور امریکہ کے کام نہیں آ سکے گا۔ سو امریکہ کی حمایت سے ماشاء اللہ لگایا گیا۔ آپ سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں، سیاستدانوں میں کمزوریاں تھیں، خامیاں تھیں، وہ ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کرتے تھے۔ ہماری سیاسی قیادت جو ہے وہ بنیادی طور پہ صوبوں تک محدود تھی۔ ڈاکٹر صاحب میرا یہی سوال بھی یہی تھا کہ سب جو ہے اپنی اپنی حد تک کنٹریبیوٹ کرتے رہے۔ میرا جواب مکمل ہونے دیں، میں آدھے منٹ میں مکمل کر رہا ہوں۔ میرا کہنا یہ ہے کہ سیاستدانوں میں جتنی خامیاں کمزوریاں تھیں یہ دنیا کے ہر ملک کے سیاستدانوں میں ہوتی ہیں۔ جس عرصے میں پاکستان میں یہ 1947 سے 1958 تک کا جو دور ہے، اگر آپ دیکھیں یورپ کے ملکوں میں، اٹلی میں 20 حکومتیں تبدیل ہوئی ہیں۔ ڈی اسٹیبلائزیشن جو ہے ان ملکوں میں بھی تھا، غیر مستحکم حکومتیں برطانیہ میں بھی رہی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان حکومتوں کو ایک طرف کر کے سیاست کو ختم کر کے اقتدار پہ قبضہ کر لیا جائے۔ تو پاکستان میں بنیاد جس چیز نے رکھی ہے، اس فساد کی اور اس بیماری کی جو آج آپ ہر شعبہ زندگی میں دیکھ رہے ہیں، وہ ان غیر جمہوری حکومتوں کی کارستانی ہے۔ زید حامد صاحب کیا کہیں گے آج کی صورتحال پہ، پاکستان کے 73 سال مکمل ہونے پہ؟ دیکھیے منصور، بات یہ ہے کہ ہم جب بھی پاکستان کے مسائل کی یا اس کی تاریخ کرتے ہیں تو اس طرح کی طرح بہت سارے اندھے لوگ ایک ہاتھی کو بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بالکل، کوئی اس کی سونڈ پکڑ لیتا ہے، کوئی دم پکڑ لیتا ہے، کوئی اس کی ٹانگ پکڑ لیتا ہے، اور ہر کوئی اپنے نقطہ نظر سے پاکستان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ پاکستان کو اگر سمجھنا ہے تو آپ کو پاکستان کے فاؤنڈنگ فادرز کی زبان میں سمجھنا پڑے گا، اس طرح نہیں جیسے میں اور آپ سمجھنا چاہ رہے ہیں۔ اور ہمارے فاؤنڈنگ فادرز نے پاکستان کسی ڈیموکریٹک طریقے کے نہیں بنایا تھا۔ میں مہمانوں سے اختلاف کروں، پاکستان زمانے میں نہ ہمارے پاس کانسٹیٹیوشن تھی، نہ پولیٹیکل، ہمارے پاس کوئی گورنمنٹ تھی، نہ پاور تھی، نہ طاقت تھی۔ پاکستان انقلابی تحریک، اور جب سارے نیگوشیشن ہو گئے تو قائد اعظم نے ڈائریکٹ ایکشن ڈے کا کہا تھا، جس کے اندر ہزاروں لاکھوں لوگ ہندوستان میں قتل ہوئے۔ قائد اعظم went violent. قائد اعظم گاندھی drew a knife and said I'll fight Pakistan to the knife. تو اس کے بعد ایک وائلنٹ اسٹرگل تھی، انڈیا واز سیٹ آن فائر، جس پر ماؤنٹ بیٹن نے کہا تھا
ब्रिटिश एम्पायर कैन नॉट कंट्रोल इफ द कम्युनल वायलेंस ब्रेक्स आउट, और जिसके नतीजे में फिर मजबूर होकर उन्होंने हिंदुस्तान को पार्टी कायदे-ए-आज़म रेवोल्यूशनरी मूवमेंट, नॉट अ ब्लडी डेमोक्रेटिक मूवमेंट। लेट्स डिफाइन दिस फर्स्ट। और फिर पाकिस्तान का जो आइडिया था, जिस तरह अल्लामा इकबाल ने इसको डिफाइन किया था, अगर आप सारे नैरेटिव से अल्लामा इकबाल को निकाल दें, फिर पाकिस्तान खत्म होकर रह जाता है, बेमानी हो जाता है। यह बिल्कुल बेकार बहस है कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी थी या मार्शल लॉ। सवाल यह है कि देयर वाज द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, जिसको सबसे पहले डिफाइन किया था मोहम्मद असद ने, अल्लामा लियोपोल्ड वेस, जिनको अल्लामा इकबाल ने तरबियत दी। ही वाज द फर्स्ट पर्सन टू हैव अ पाकिस्तानी पासपोर्ट, और कायदे-ए-आज़म ने उनको डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन बना के दिया कि वो आउटलाइन बनाए फ्रेमवर्क ऑफ एन इस्लामिक वेलफेयर, और इसके बाद जिसकी बुनियाद पर लियाकत अली खान ने 1949 में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पेश की। एंड इफ यू रीड द स्पीच ऑफ लियाकत अली खान ऑफ द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, हमारी तारीख में इससे शानदार तकरीर आज तक नहीं की गई, जिसमें 1400 साल की इस्लामिक तारीख को समेट कर बताया गया था। आमिर साहब, आइडियोलॉजी से किसी को इनकार नहीं है। जिस मकसद के तहत जो है ये सारी जद्दोजहद की गई थी, उसमें हम किस हद तक कामयाब हैं, ये है बुनियादी मसला। वो जिस कॉलोनियल माइंडसेट से हम निकले थे, वो माइंडसेट आज भी मौजूद है, ये है बुनियादी मसला। वो माइंडसेट आज मौजूद नहीं है। क्या पीपल्स पार्टी, क्या पीटीआई, क्या पीएमएलएन, क्या एनक्यूएम, क्या जेयूआई, एएनपी, जो हमारे मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस हैं, मुझे आप कसम खा के बताइए जो कायदे-ए-आज़म और अल्लामा इकबाल की आइडियोलॉजी को फॉलो करना चाहते हैं। ज़ैद आमिर साहब, आप कसम खा के बताइए कि ये जो इलीट रूल करती है पाकिस्तान में, अगर ये पाकिस्तान के मफाद का सोच रही होती तो पाकिस्तान आज इस हाल पे होता? या पाकिस्तानी, ये डेमोग्राफी का नाम तो नहीं है ना पाकिस्तान, इसमें जो लोग रह रहे हैं उनका नाम है पाकिस्तान। मैं एग्जैक्टली यही बात आपको तो कह, यू आर सपोर्टिंग माय आर्गुमेंट कि पाकिस्तान की जो एलीट है ये रास्ता गुम कर बैठी है, मुकम्मल तौर पर अब तमक्तुया मार रही है, एक अंधे की तरह जो हाथी को डिफाइन कर रहा है कि हमारा मसला डेमोक्रेसी है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है, फेडरल गवर्नमेंट है, कन्फेडरेशन है, प्रोविंशियल है। ये सारी खुराफात और बकवास। द प्रॉब्लम इज वी हैव लॉस्ट द डायरेक्शन आइडियोलॉजिकली फॉर विच वी वर क्रिएटेड एज एन इस्लामिक वेलफेयर स्टेट, फॉर विच वी गेव 5 मिलियन सैक्रिफाइसेस, फॉर विच वी डिवाइडेड इंडिया। ये सारा मकसद है हयात आप भूल गए। आज आपके अंदर 4 तबकाती तालीमी निजाम है। आर्मी पब्लिक स्कूल जैसे इदारों के अंदर ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज की पाकिस्तान स्टडीज पढ़ाई जाती है। आप कौन सी नस्ल पैदा कर रहे हैं जो उर्दू जबान खत्म हो चुकी है पाकिस्तान से आज। ज़ैद आमिर साहब, एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। बहरहाल ये ही वो बुनियादी चीजें हैं जिसके बायस ऐसा महसूस होता है कि हम जो है वो मुसलसल जो है वो खराबी की तरफ हैं। एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। हम यौम पाकिस्तान पे आज जिक्र कर रहे थे कि हम अपना मुहासबा करने की कोशिश कर रहे थे कि पाकिस्तान में क्यों जो है वो आज तक मसाइल के अंबार हैं और क्यों जो है वो हम पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ नहीं ले जा सके। डॉक्टर तौसीफ साहब, थोड़ी सी इस पर रोशनी डालिएगा। जैसे कि ज़ैद आमिर साहब ने फरमाया कि ये मुसल्लह जद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तान में ये एक नई बहस शुरू हो जाएगी कि ये जमहूरी अमल था या मुसल्लह जद्दोजहद थी। बहस पाकिस्तान में पहले ही जो है वो मुख्तलिफ नौइयत की हमारे सामने है, जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है वो एक सेकुलर मुल्क है, दूसरी तरफ कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है वो इस्लाम के नाम पे बना, मुसलमानों के लिए बना। देखिए, आज 14 अगस्त को जिस तरह जाहिद हामिद साहब ने मुस्लिम लीग की और कायदे-ए-आज़म की तारीख़ को मस्ख किया है, मैंने इतना मस्ख होता हुआ अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। कायदे-ए-आज़म की सारी जदोजहद जमहूरी जदोजहद थी, मुस्लिम लीग की सारी जदोजहद जमहूरी जदोजहद थी। उन्होंने हमेशा जो कानून नाफिज था उसकी पाबंदी की। उन्होंने अपने फॉलोवर्स को कहा कि कानून की पाबंदी करें और जमहूरी जदोजहद करें। वो हमेशा जमहूरियत के लिए आवाज़ बुलंद करते रहे। उन्होंने ये आइडिया दिया कि वोट के ज़रिए पाकिस्तान बनना चाहिए और उन्होंने लोगों को मोबिलाइज़ किया। तो ये जो अभी हमारे फादिल मुकर्रिर का जो माइंडसेट है, ये असल में ताले आज़मा क़ुव्वतों का है। इसने ही पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। यही वो क़ुव्वतें थी जिसके नतीजे में पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा हमसे अलहदा हो गया और उस पर कभी बहस नहीं हुई
کہ آخر مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے حقیقی اسباب کیا تھے. اس کی وجہ یہی تھی کہ جمہوری عمل کو ختم کیا گیا, ان کی اکثریت کو ختم کیا گیا, برابر کا اصول نافذ کیا گیا, ان کے وزیر اعظم کو برطرف کیا گیا خواجہ ناظم الدین کو, پھر 1 یونٹ بنا کے ان کی جو اکثریت کو برابری کی بنیاد پہ کر دیا گیا. تو وہی سارے اسباب تھے جس نے وہاں پہ احساس کمتری پیدا کیا, جس میں لوگوں کو مایوسی پیدا ہوئی. اور یہ صرف مشرقی پاکستان میں نہیں ہوئی, یہ سندھ میں بھی ہوئی, بلوچستان میں بھی ہوئی, اور پختونخوا میں بھی ہوئی. تو یہی وہ ساری تو صورتحال تھی جس کے نتیجے میں ہم اتنے بڑے سانحے کا شکار ہوئے. پھر ہم اس بات سے انکار کریں, اگر ہم اس بات سے انکار کریں کہ جمہوری جدوجہد نہیں تھی, تو پھر اس کا مطلب ہے کچھ بھی نہیں رہے گا, ہم تو پھر واپسی کی طرف پلٹ جائیں گے. اور جناح صاحب کی تقریریں بہت واضح ہیں, انہوں نے بہت واضح کیا ہے کہ پاکستان ایک جمہوری ملک ہوگا, اور ایک ایسا ملک ہوگا جس میں مذہب کی بنیاد پہ امتیاز نہیں ہوگا, نہ جنس کی بنیاد پہ, نہ مذہب کی بنیاد پہ, جو کہ ایک سیکولر ریاست کا کہ خد و خال ان کی 11 اگست کی تقریر میں نظر آتے ہیں. مذہب کا ایلیمنٹ جو ہے وہ پاکستان پہ بڑا حاوی بھی رہا, لیکن مذہب کو جو ہے وہ تشدد پسندی سے جو ریلیٹ کر دیا گیا. مذہب تو بہت سافٹ تھا. مذہب بہت سافٹ ہے, اور ہر شخص کو اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کا حق ہے. جناح صاحب کی پوری زندگی جو ہے انہوں نے اس حق کو تسلیم کیا. ان کے تعلقات رہے پارسیوں سے, عیسائیوں سے, ہندوؤں سے, اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ ہر شخص کو آزادی ہے اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کی, اس سے ریاست کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو وہ یہی چاہتے تھے کہ نیا جو ملک ہے اس کا جو آئین بنے وہ اسی کے مطابق بنے. اور دین کا بنیادی جس میں فلسفہ جمہوریت صاحب کا اس سے کچھ تصور ہٹ کے نہیں ہے. دین کا جو بنیادی فلسفہ ہے, مذہب اسلام کا جو بنیادی فلسفہ ہے, وہ بھی اس سے کچھ ہٹ کے نہیں ہے. ڈاکٹر جعفر صاحب تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے گا. لیکن ہم طبقاتی نظام میں سے جو ہے وہ باہر نہیں نکل سکے آج تک. جی, اگر طبقاتی نظام آپ سماجی طبقات کے تناظر میں کہہ رہے ہیں تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ سماجی, معاشی, سیاسی, آپ دیکھیں جو صورتحال ہے. جی دیکھیے, جب طبقاتی نظام کی بات ہوتی ہے تو اس کے ایک متعین مفہوم ہے اس کا, اور وہ یہ ہے کہ کسی بھی معاشرے کے اندر جو وسائل ہیں وہ وسائل کیا سب کے لیے یکساں اویلیبل ہیں یا نہیں ہیں, اور نہیں ہیں. اور اگر ایسا ہے کہ چند لوگ جو ہیں وہ وسائل پہ قابض ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ ان وسائل سے محروم ہیں, تو اسے ہم ایک طبقاتی معاشرہ کہتے ہیں. قائد اعظم کی اور علامہ اقبال کی خط و کتابت دیکھیے تو اس کے اندر واضح طور سے یہ موجود ہے کہ جاگیرداری نظام ختم ہونا چاہیے, اور جاگیرداری نظام کو مسلمانوں کے لیے سخت نقصان دہ, ان کے معاشرے کے لیے نقصان دہ قرار دیا گیا. لیکن پاکستان بننے کے بعد کتنی لینڈ ریفارمز ہوئیں, اور جو برائے نام لینڈ ریفارمز ہوئیں ان کے اندر جو لوپ ہولز تھے اس کے نتیجے میں طبقاتی نظام وہاں کا وہاں موجود ہے. آج بھی پاکستان میں صورتحال یہ ہے کہ 10% افراد ہیں پاکستان کے جن کے پاس ملک کی کل دولت کا 80% ہے, اور باقی جو 90% افراد ہیں وہ باقی ماندہ 20% جو ملک کا سرمایہ ہے اس پہ گزارا کر رہے ہیں. تو ایک بہت ہی گہرا تضاد ہے طبقاتی پاکستان کے اندر جو آپ ہر شعبہ زندگی میں دیکھیں گے, اور جب تک یہ تضاد ختم نہیں ہوتا یا بامانی طور پہ محدود نہیں ہوتا, اس وقت تک پاکستان خوشحالی کا سفر شروع نہیں کر سکے گا. ڈاکٹر صاحب, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی مطلب بنیادی طور پہ مطلب وہ کیا کرنا پڑے گا کہ جس سے جو ہے وہ یہ اس مسئلے سے ہم باہر نکلیں گے؟ 73 سال گزر جانے کے بعد بھی آج بھی صورتحال جوں کی توں ہے. دیکھیے, جو طبقات حاوی ہیں وہ خود تو رضاکارانہ طور پہ اپنے وسائل دوسروں کو نہیں دیں گے, بلکہ ان کا آپس کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پہلے ہم صرف جاگیرداروں کی اور سرمایہ داروں کی بات کرتے تھے, پھر پتہ چلا کہ ایوب خان کے زمانے سے جس طرح سے بیوروکریسی کو اور فوج کو زمینیں الاٹ ہونی شروع ہوئیں, اور جو بہت ہی پرائزڈ لینڈز تھے, جو آپ کے بیراجوں کی زمینیں تھیں, وہ اعلیٰ افسروں کو, عسکری ادارے کی اور سول سروس کے اعلیٰ افسران کو, اور یہ باتیں وہ ہیں جو ڈاکومنٹڈ ہیں, باقاعدہ اسمبلیوں میں لسٹیں پیش کی جا چکی ہیں کہ کن کن افسروں کے پاس کتنی زمینیں ہیں. اور اس طرح کی بھی چیزیں منظر عام پہ آ چکی ہیں کہ ایوب خان کے زمانے میں
ایک دستخط سے 500 ایکڑ زمین جو ہے افسروں میں تقسیم کی گئی. تو یہ کرپشن جسے اس وقت ہمیں اتنا سابقہ ہے، یہ کرپشن جو ہے وہ صرف فیوڈل لارڈس کا اور کیپٹلسٹ کا نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر پورا کارپوریٹ سیکٹر شامل ہو چکا ہے. اس میں بدقسمتی سے ہمارے مقتدر ادارے شامل ہو چکے ہیں، اور رفتہ رفتہ یہ باقی ماندہ معاشرے میں بھی سرایت کر رہا ہے. زید حامد صاحب کیا کہیں گے اس تمام تر صورتحال پہ؟ صحت مند معاشرے کی تشکیل کے لیے ضروری ہے کہ وہاں فکری آزادی ہو. پاکستان میں آپ سمجھتے ہیں فکری آزادی موجود ہے؟ دیکھیے، پاکستان میں تو اس وقت انارکی ہے. پاکستان کے تمام شعبہ ہائے زندگی میں صرف انارکی ہے. آزادی کے نام پر اقبال نے جو کہا تھا، فکر ہو اگر خام تو آزادی اظہار، انسان کو حیوان بنانے کا ہے طریقہ. تو آپ کی سیاست میں جو اس وقت آزادی ہے، دنیا کی بڑی بڑی ڈیموکریسیز میں اتنی مادر آزادی نہیں ہوتی جتنی ہماری سیاست میں ہے. اور یہ آزادی نہیں، انارکی ہے جیسے کہا. اور یہی حال ہمارے میڈیا کا ہے. جس کا جو دل چاہتا ہے اس وقت بول رہا ہے، چاہے ریاست کی جڑیں کاٹ رہا ہو، پاکستان کے نظریے کے خلاف ہو، ریاست پاکستان کی جغرافیائی روحانی نظریاتی سرحد تباہ و برباد کر رہا ہو. ہر ایک کو آزادی ہے الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا پر بات کرنے کی. کوئی نیشنل نیریٹو نہیں ہے. بات اب یہیں پہ آتی ہے کہ اب کیا کریں. یہ تو پچھلے زید احمد صاحب مسائل پہ بات نہیں ہوگی جو پاکستان کے جو میجر ایشوز ہیں جس کی وجہ سے اس ویکیوم کی بات کی جاتی ہے، محرومیوں کی بات کی جاتی ہے، اگر وہ مسائل کے پر بات نہیں ہوگی تو یہ کیسے حل ہوں گے؟ یہاں جو ہے وہ بات کرنا تو بہت دور کی بات ہے. یہاں غداری، یہ قتل و قتال اور مسنگ، یہ بات ہو رہی کہ جب جو آپ بات کیجئے لیکن بات کرنے کا بھی طریقہ اور معیار ہونا چاہیے. جب راہ چلتا جاہل شخص نظریاتی طور پر سیکولر لادین کافر نظریہ پاکستان کا مخالف، جب وہ رائے دیں گے اور پالیسی بنائیں گے، پھر وہی انتشار ہوگا جو آج آپ کو پاکستان میں نظر آتا ہے. جیسے بات ہم نے کہی تھی، وہ بیک ٹو یور فاؤنڈنگ فادر. ہر ریاست کے کچھ بنیادی زید حامد صاحب تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے نا. جب اس کو ٹریٹ کرنے کا طریقہ کار غلط ہوگا تو الٹیمیٹلی جو اس کا ریئیکشن آئے گا وہ بھی غلط ہی ہوگا. منصور، اس وقت تو سب کچھ غلط ہے. اس وقت پاکستان میں کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی میڈیا نہیں ہے. مطلب جو میں بات کر رہا ہوں جنون ریفارم کی، ان لوگوں کی کہ جو اصلاح کرنا چاہتے ہیں، اس وقت تو سب کچھ انارکی ہے. اس وقت بنیادی ضرورت ہے اس چیز کی. جب اتنا بڑا کو اس کا مفاد وابستہ ہے اس کرپشن کے ساتھ، پھر ایسے نظام کو یا وہ خود امپلوڈ کرتا ہے اپنے وزن سے، یا باہر کی طاقت آ کے اس کو ہٹا دے گی. مثال آپ کو مطلب بولشوک ریولوشن کی دیں، ظاہر نظام جتنے 100 سال سے چل رہا تھا، جب وہ گل چھڑ گیا لیکن ریفارم نہیں کر رہا تھا تو اس کے اندر سے ایک بغاوت اٹھی جس نے اس کو اٹھا کے پھینک دیا. ایران کے ریولوشن کی مثال لیجیے، بالکل ایسے ہی ہے. نظام گل چھڑ گیا تھا، ٹھیک نہیں ہو رہا تھا، تو اندر سے ایک بغاوت اٹھی جس نے اس کو اٹھا کے پھینک دیا. آپ خلافت عثمانیہ کا مثال لیجیے، جب وہ گل چھڑ گئی، ریفارم نہیں کر رہی تھی تو باہر کی طاقتوں نے اس کو بالکل صورتحال اس سے کچھ زیادہ مختلف نہیں ہے. زید احمد صاحب ایک مختصر سا بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. 73 سالہ یہ جو آزادی ہے یہ کوئی معمولی چیز نہیں تھی، لاکھوں جانوں کی قربانی ہے. مطلب پاکستانی عوام نے، پاکستان کی قوم نے پے در پے قربانیوں کی ایک فہرست ہے جو اس آزادی کے لیے جو ہے وہ دی ہے، اور یہ سلسلہ تاحال جو ہے وہ نہیں رکا ہے. ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے گا کہ یہ جو یقیناً قوم نے جو ہے وہ اپنی ہر جگہ قربانی دی ہے، چاہے وہ کسی شکل میں آپ کی فوج نے دی ہو، آپ کی قوم نے دی ہو. قربانیاں آپ مسلسل دیتے آ رہے ہیں، 1947 سے یہ سلسلہ آج تک جاری ہے. لیکن ریاست وہ ذمہ داری جو قوم کی طرف تھی وہ پوری کر سکی؟ کس حد تک پوری کر سکی؟ دیکھیے، ریاست نے اپنی بنیادی ذمہ داری پوری نہیں کی. مسلمانوں کا ملک بنانے کا مطلب یہ تھا کہ اس خطے میں رہنے والے تمام لوگوں کے ساتھ، تمام انسانوں کے ساتھ یکساں سلوک ہوگا. ان کی جو بنیادی ضروریات ہیں، تعلیم، صحت، روزگار، ان کے ووٹ دینے کا حق، حکمرانوں کے احتساب کرنے کا حق، آزادی اظہار، آزادی صحافت، خواتین کی آزادی، مزدوروں کے حقوق، کسانوں کی آزادی، یہ سب کچھ نہیں ہوا اس ملک کے اندر. ریاست نے اسے مستقل دبانے کی کوشش کی. جناح صاحب کی تو پوری زندگی جو ہے 1947 تک
आज़ादी सहाफ़त की नहीं गुजरी, और उन्होंने इसमें किसी किस्म की तफरीक नहीं की। उनका बड़ा मशहूर केस है कसीरी अखबार का, जो तलक कौम परस्त रहनुमा थे, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई, जिन्ना साहब ने उनका मुकदमा लड़ा। और बम्बई क्रॉनिकल का भी बहुत ही मशहूर केस है, जो एक अंग्रेज़ एडिटर के लिए उन्होंने जुलूस निकाला, और उनकी बेगम पहली दफ़ा जिस जुलूस में शरीक हुई थी वो हुरमैन की हिंदुस्तान बदरी के ख़िलाफ़ था। मतलब डॉक्टर साहब, उनके कायद-ए-आज़म के विजन में कोई ऐसी फिक्री आज़ादी में कोई रुकावटें हायल थी? किसी उनकी तकरीर में कहीं आपको कोई तसादुम नज़र आया, मुतसादम थी उनकी ऐसी कोई तकरीर जहाँ फिक्री आज़ादी ना हो? तसादुम नहीं थी, उन्होंने जद्दोजहद की, उन्होंने आज़ादी सहाफ़त के लिए जद्दोजहद की, और ये 20वीं सदी के आगाज़ से शुरू होती है और 1947 तक आती है। बम्बई क्रॉनिकल का मैंने हवाला दिया, इलाहाबाद के एक अखबार पे पाबंदी लग गई कि उसने लेजिस्लेटिव काउंसिल की कार्रवाई शाये की थी, तो जिन्ना साहब ने रिज़ाइन दे दिया था। फिर डॉन अखबार का है कि डॉन अखबार में उन्होंने हिंदुस्तानी ईसाई पुथन जोसेफ को एडिटर बनाया और उसको मुकम्मल तौर पे आज़ादी दी। उन्होंने कहा कि मैं एडिटोरियल नहीं देखूंगा, ये एडिटर की जिम्मेदारी है। तो जिन्ना साहब की तो सारी ज़िंदगी ख़वातीन के हुकूक, मज़दूरों के हुकूक और आज़ादी सहाफ़त, आज़ादी फ़िक्र के लिए गुजरी। बदकिस्मती यह है कि जिन्ना साहब की जद्दोजहद के हिस्से का हमारे पाकिस्तान में पढ़ाए जाने वाले निसाब में कहीं इसका जिक्र नहीं मिलता। इसका जिक्र होना चाहिए कि जिन्ना साहब ने जो बुनियादी हुकूक के लिए जद्दोजहद की, जिसके लिए उन्होंने कोई तफरीक नहीं की, उसको शामिल होना चाहिए ताकि नौजवानों को पता डॉक्टर जाफर साहब क्या कहेंगे, आज के दिन के मुनासबत से क्या पैगाम देंगे कि कैसे मुहासबा होगा, कैसे पाकिस्तान आगे बढ़ेगा, कैसे हम एक कौम की शक्ल इख्तियार करेंगे? देखिए, कौमें जो हैं वो कोई न तो ऐलानात से बनती हैं, न नसीहतों से बनती हैं, न ऊपर से कोई मरकज़ की तरफ से आने वाले नुस्खे के नतीजे में कौम बनती है। कौमें बनती हैं रज़ाकाराना तौर पे, और रज़ाकाराना तौर पे कौमें उस वक्त बनती हैं कि जब माशरे के तमाम अनासिर बाहम आपस में तय करते हैं कि हमारे मफादात एक से हैं और हम में से कोई एक दूसरे का इस्तेहसाल नहीं करता। जब वहदतें एक दूसरे पर एतमाद करती हैं, जब माशरे के मुख्तलिफ जो अफराद हैं, ख़वातीन हैं, मर्द हैं, उनमें आपस में कोई एक दूसरे के हवाले से इस तरह की रंजिश नहीं होती कि वो ये सोचें कि हमारा इस्तेहसाल किया जा रहा है। जब सियासी इदारों में सबको उनके हक के मुताबिक नुमाइंदगी हासिल हो रही होती है, जब इक़्तिसादी वसाइल में सबको नुमाइंदगी हासिल हो रही होती है, तो कौम साजी खुद ब खुद होना शुरू हो जाती है। इसके लिए कोई बहुत ज़्यादा इंजीनियरिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। दुनिया की और जो कौमें हैं उन्हें किसी लेबॉर्ट्री में नहीं बनाया गया है, वो सारी कौमें एक सियासी अमल में बनती हैं, और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप सियासी अमल को जारी और सारी रखें। आप जमहूरियत को ब्लडी डेमोक्रेसी न कहें, आप वफाकियत को खुराफात न कहें, बल्कि आप इन तमाम हक़ाइक़ को जो माशरे के हक़ाइक़ हैं, इन्हें आगे बढ़ने का और इनके अंदर अफ़हाम व तफ़हीम का एक रास्ता बनाए जाने का सिलसिला जो है उसे जारी रहने दीजिए, और ये होगा तो पाकिस्तान इंशाअल्लाह मजबूत से मजबूत कौम बनता चला जाएगा। जी ज़ैद आमिर साहब, क्या कहेंगे? 12 साल तो हो गए, जमहूरी अमल जो है वो जारी और सारी है। आपको इस मौजूदा जमहूरी अमल से किस हद तक तवक्कुआत वाबस्ता है कि ये पाकिस्तान को आगे लेके चलेगा? मंसूर, जब कोई प्रोजेक्ट खराब हो जाता है, अंग्रेजी में कहा है कि वो ड्राइंग बोर्ड। आप पाकिस्तान के इस प्रोजेक्ट को जिस मकसद के लिए हमने बनाया था, हम इस वक्त मुकम्मल राह गुम कर चुके हैं। लिहाजा वी हैव टू गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड। मींस वी हैव टू गो बैक टू द रूट ऑफ आवर आइडियोलॉजी, जिसके बेसिस पर आपने ये पाकिस्तान बनाया था। आपको जाना पड़ेगा करारदाद मकासद पर, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पर। वो जो पाकिस्तान की पहली असेंबली ने खिलाफत अली खान ने जिसको पास किया था, जो ऑब्जेक्टिव डिफाइन किए थे रियासत पाकिस्तान को बनाने के, इससे बेहतर तशरीह कायनात में आज तक कोई नहीं कर सका। और वो जिस फाउंडेशन पर बिल्ड करती थी, कायद-ए-आज़म ही का बनाया हुआ डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकंस्ट्रक्शन। बहुत शुक्रिया ज़ैद आमिर साहब। प्रोग्राम का वक्त जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंचा है। डॉक्टर सैयद साहब, डॉक्टर तौसीफ साहब, आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यकीनन पाकिस्तान को, पाकिस्तान की कौम को, पाकिस्तान के इदारों को अपने मुहासबे की ज़रूरत है ताकि मुल्क को आगे लेके जाया जा सके। इसके साथ साथ प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचता है। मंसूर खान को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।